द इन्फो टीचर के मोअज़्ज़ज़ सामीन, मैं हूं ज़ैन और आप सब देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मोअज़्ज़ज़ सामीन, आज की ये कहानी हम ISI पाकिस्तान और उनके गुमनाम सिपाहियों के नाम करते हैं और आपको ऐसे ही एक गुमनाम पागल की कहानी बताने जा रहे हैं जिसने पाकिस्तान की हिफाजत के लिए अपनी ज़िंदगी वक्फ कर रखी है। तो वीडियो शुरू करने से पहले द इन्फो टीचर को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए ताकि आपको पाकिस्तान आर्मी और पाकिस्तान से मुताल्लिक हर बड़ी खबर आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। हामिद तेज तेज कदमों से अपने सरकारी क्वार्टर की तरफ रवां था कि अचानक जोर से बादल गरजने शुरू हुए और हामिद जो आसमान पर काली घटाएं देखते हुए इसी खतरे के पेश नजर तेज तेज चल रहा था और तेज चलना शुरू हो गया। उसका सरकारी क्वार्टर उसके दफ्तर से कुछ ही फासले पर था, जिसकी वजह से उसे कभी सवारी की जरूरत महसूस नहीं हुई थी। वो आसानी से चलते चलते चंद मिनटों में ही घर पहुंच जाता। चलते हुए जैसे ही वो अपनी गली में दाखिल हुआ, हस्बत वक्त को वो पागल उसी जगह बैठा नजर आया जहां हामिद ने उसे पहली बार आज से तकरीबन 6 साल पहले देखा था। वो आज भी उसी जगह बारिश और कीचड़ से बेनियाज कचरे के डब्बे के पास कुत्तों के साथ तशरीफ फरमा था। हामिद ने 6 साल के तवील अरसे में कभी उसे वहां से गायब नहीं देखा था। ज्यादा से ज्यादा उसकी हिजरत उस मैदान तक होती जहां कचरे का दूसरा डब्बा बिल्कुल हामिद के ऑफिस के सामने था। अगर वो गली में ना होता तो यकीनी तौर पर दूसरे डब्बे के पास सो रहा होता या अपने दोस्त कुत्तों के साथ कचरे के डब्बे में कुछ खाने के लिए तलाश कर रहा होता। जिस्म के नाम पर चंद हड्डियां जो कि उसकी फाका कशी की एक बोलती तस्वीर थीं। लिबास की सूरत में चंद चीथड़े लटकाए हुए मैले उलझे बाल, आंखों में अजीब सी वहशत और लाली लिए वो पहली नजर में किसी दूसरे सियारे की महलूक लगता। हामिद अक्सर सोचता रहता कि सख्त सर्दी के मौसम में बेरहम ठंडक जिस्म पर गर्म लिबास होने के बावजूद उसकी हड्डियों के गोदे तक उतरती महसूस हो रही थी। ये पागल चंद चित्रों में कैसे बर्दाश्त करता होगा। वाकई किसी ने ठीक कहा है कि जीना है तो पागल बनकर, ना खाने की फिक्र, ना कपड़ों की, ना सर्दी की, ना गर्मी की, बस अपने ख्यालात दुनिया में मसरूफ एक मजनू जो अपनी लैला की जुदाई में होशो हवास खो बैठा हो। हामिद ने पहले पहल तो इससे दूरी इख्तियार की कि पागल का क्या भरोसा, कहीं कोई नुकसान ही ना पहुंचा दे। लेकिन जैसे ही वक्त गुजरता गया वो इस पागल से मानूस होता गया। अक्सर औकात कभी फल फ्रूट जो अपने लिए खरीदता उसमें से कुछ उस पागल को भी नवाज देता या 5-10 रुपए उसे थमा देता कि जब भूख लगे तो पेट की आग बुझा सके। एक तवील अरसे से उसको देखते देखते अब हामिद को वो अपना दोस्त महसूस होने लगा। वैसे तो हामिद की ड्यूटी का मनसब उसे दोस्त बनाने की इजाजत नहीं देता था, क्योंकि हामिद पाकिस्तान के इंतहाई हसास अदारे का मुलाजिम था। ये वो इदारा था जहां पर दोस्त बना तो दूर किसी अजनबी से बात करने की भी इजाजत नहीं थी। लेकिन एक पागल से भला उसको क्या खतरा हो सकता था। जी हाँ, हामिद पिछले 5 सालों से पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन के चेयरमैन का ड्राइवर था और आज तक उसके रिकॉर्ड में उसे इंतहाई मेहनती और वफादार गुर्दाना जाता था और उसकी शख्सियत बेदाग थी। लेकिन फिर भी वो किसी गलती का मुतहम्मिल नहीं हो सकता था। और दूसरी और नहायत अहम बात जो सिर्फ हामिद के सिवा किसी को पता ना थी, वो ये कि वो पसे पर्दा रॉ का एजेंट था। आज से 6 साल पहले वो नकली दस्तावेजात के साथ एक पाकिस्तानी की हैसियत से पाकिस्तान में दाखिल हुआ था और उस मुल्क के चंद ज़मीर फरोश काली भेड़ों के मुर्दा ज़मीर की भारी कीमत अदा करके ड्राइवर जैसी छोटी मुलाजमत हासिल करने में कामयाब हुआ। लेकिन ये छोटी मुलाजमत उसके बड़े मकसद को पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए नहायत मौजू थी और वो इंतहाई कामयाबी से अब तक इंटेलिजेंस ब्यूरो और मिलिट्री इंटेलिजेंस जैसे इदारों की आंखों में डोल झोंकता रहा। बारहा उसके अपने इदारे से एजेंटों ने नामालूम अफराद बनकर लाखों रुपए की ऑफर देकर उसका इम्तहान लिया। उसे आजमाया गया, लेकिन एक एजेंट होते हुए उसे इस बात का इदराक था कि ये उसकी आजमाइश है और वो आजमाइश में खुद को मुल्क का वफादार शहरी साबित करने में 100% कामयाब रहा। और इसी 100% कामयाब रिकॉर्ड की वजह से वो राम में भी मिस्टर 100% के नाम से मशहूर था। उसने कई मुल्कों में उनके इदारों के अंदर रहकर इंतहाई अहम राज चुराए थे और उसको पकड़ना दुश्मन का एक ख्वाब ही रहा था। इसी रिकॉर्ड को मद्देनजर रखते हुए उसे दुश्मन मुल्क के एटमी हथियारों के मालूमात और उनकी एटमी तनसीबात का नक्शा चुराने के लिए मुंतखब किया गया। और हमेशा की तरह इस बार भी वो कामयाबी के बिल्कुल नजदीक था, क्योंकि आज सुबह उसे एक दूसरे एजेंट के जरिए जो नजदीकी मेडिकल स्टोर पर बतौर सेल्समैन काम करता था, लेकिन वो हकीकत में रा का एक इन्फॉर्मर था, मैसेज भेजा गया कि मतलूबा दवाई आ चुकी है, ले जाएं। जिसका मतलब था कि मतलूबा दस्तावेजात ऑफिस में मौजूद हैं, उड़ा लो। और हामिद इसी इंतजार में था कि कब रात की स्याही फैले और वो अपने बेदाग रिकॉर्ड में एक और कामयाबी का इजाफा करे।
ٹھیک رات کے 1 بجے جب ساری دنیا خواب خرگوش کے مزے لے رہی تھی، وہ اپنی پوری تیاری کے ساتھ رات کی تاریکی سے مماثلت رکھتا کالا لباس پہنے گھر سے باہر نکلا۔ اس کے دیگر ساز و سامان میں آفس اور تجوری کی ڈپلیکیٹ چابیاں اور 9mm پستول بھی شامل تھا۔ آفس اور گھر کا درمیانی راستہ طے کرتے ہوئے اسے محسوس ہوا کہ طوفانی موسم، تیز ہوائیں اور بارش بھی اس کی کامیابی کا سامان پیدا کر رہی ہیں، جن کی وجہ سے سڑکوں پر جو اکا دکا گاڑی نظر آتی تھی وہ آج نظر نہیں آ رہی تھی، اور کالی کٹاؤ کی وجہ سے تاریکی میں اضافے کی وجہ سے کسی کے دیکھنے کا خدشہ بھی کم تھا۔ انتہائی احتیاط کے ساتھ وہ آفس کے قریب کچرے کے ڈبے کے پاس پہنچا۔ مرکزی دروازے کے پاس کرسی پر بیٹھے گارڈ کو دیکھ کر اسے بالکل حیرت نہ ہوئی، کیونکہ اسی ادارے کا ملازم ہونے کے ناطے وہ گارڈ کی موجودگی سے آگاہ تھا، اور اسے نمٹنے کے لیے بے ہوش کرنے والی گن وہ پہلے ہی ساتھ لایا تھا۔ گن نکال کر اس نے گارڈ کی گردن کو نشانے پر لیا اور پھر نہایت مہارت کے ساتھ فائر کیا گیا۔ ڈوپ گن کا ڈارٹ سیکیورٹی گارڈ کی گردن میں پیوست ہو گیا۔ گارڈ جس تیزی سے بینچ پر ڈھیر ہوا، اسے ثابت ہوتا تھا کہ یہ کوئی معمولی ڈارٹ گن نہیں تھی، بلکہ پروفیشنل ایجنٹ کے استعمال کے لیے بنائی گئی اسپیشل ڈوپ گن تھی، جس میں انتہائی سریع الاثر دوا استعمال کی جاتی ہے جو سیکنڈ میں دشمن کو دنیا و مافیا سے بے خبر کر دیتی ہے۔ گارڈ کو بے ہوش کرنے کے بعد اس نے گارڈ کے پاس جا کر اس کی گردن سے سوئی نکالی اور گارڈ کو اس طریقے سے بٹھایا کہ دیکھنے والا سمجھے کہ وہ بیٹھے بیٹھے سو گیا ہو۔ اب اگلا مرحلہ سیکیورٹی کیمرے کی آنکھ سے بچنے کا تھا، اور اسے اس بات کا ادراک تھا کہ بجلی بند ہونے کے بعد جنریٹر آٹومیٹک سٹارٹ ہوتے ہیں اور کیمرہ دوبارہ کام کرنا شروع کر دیتے ہیں، لیکن اس دوران کیمرے ریسٹارٹ ہونے کے عمل کی وجہ سے دوبارہ ریکارڈنگ کا تقریباً 1 منٹ بعد سٹارٹ ہوتی ہے، اور اس کے لیے صرف 1 منٹ کا عرصہ کافی تھا۔ دروازہ کھول کر اندر داخل ہونے کے لیے اور بجلی بند کرنے کے لیے وہ اس بلب کی طرف بڑھا جو گارڈ کے بینچ کے اوپر لگا تھا۔ بلب اتار کر اس کے اوپر 5 روپے کا سکہ رکھنے کے بعد جب اس نے دوبارہ بلب کو ہولڈر میں لگایا تو ایک دھماکہ ہوا جس سے فیوز اڑا اور بجلی آف ہو گئی۔ سکہ نکال کر بلب دوبارہ ہولڈر میں لگا کر وہ پھرتی سے آفس کے دروازے کو ڈپلیکیٹ چابی سے کھول کر اندر داخل ہوا اور چیئرمین آفس کی طرف بھاگنے لگا۔ اس کے پاس صرف 30 سیکنڈ بچے تھے۔ کیمرے سے بچنے کے لیے تقریباً 5 سیکنڈ باقی تھے کہ وہ دروازہ کھول کر چیئرمین کے کمرے میں داخل ہونے کے بعد اس نے سکھ کا سانس لیا، کیونکہ یہاں وہ محفوظ تھا۔ کمرے کے اندر کیمرے نہیں تھے، یہاں وہ اطمینان سے اپنا باقی کام سر انجام دے سکتا تھا۔ اب اس کی نظر تجوری پر تھی جس میں ایٹمی تنصیبات کا نقشہ تھا، وہ نقشہ جو عالم اسلام اور پاکستان کے دشمنوں کی بربادی کا ایسا سور تھا جسے پھونکتے ہی ان سب کے لیے ایک قیامت صغریٰ برپا ہو جاتی۔ یہ ایٹمی ہتھیار سب سے بڑا خطرہ اس کے اپنے ملک کے لیے تھا۔ پاکستان کے ایٹمی ہتھیاروں کی وجہ سے ان کی راتوں کی نیند حرام ہو چکی تھی، جو ہر دم بات کرتے تھے کہ پاکستان کی حیثیت ہمارے ہاتھی جیسے ملک کے سامنے ایک چونٹی سے زیادہ نہیں، لیکن اب یہ چونٹی ہاتھی کے کان میں داخل ہو چکی تھی اور ان قریب ہاتھی کا دماغ کھانا شروع کرے۔ اس کا مرنا بہت ضروری تھا۔ اس کے مرتے ہی اس کا ملک بھی اس خطرے سے آزاد ہو جاتا جو عالم کفار کی جان پر بنا ہوا تھا کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان پہلی اسلامی ایٹمی ریاست بن گیا ہے، جس کو امت مسلمہ اسلام کا قلعہ بھی کہتی ہے۔ یہ قلعہ دشمنان اسلام کی آنکھ میں کھٹک رہا تھا اور آج وہ قلعے کی مضبوط فصیلوں کو توڑنے آیا تھا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ اس کارنامے کے بعد اس کا نام ہندوستان کی تاریخ میں ہمیشہ سنہری الفاظ میں لکھا جائے گا۔ یہ سوچتے سوچتے اس نے تجوری کی ڈپلیکیٹ چابی سے تجوری کو کھولا اور ایٹمی تنصیبات والی فائل جس پر ٹاپ سیکرٹ لکھا ہوا تھا، اس کے اندر موجود نقشے اور دفاعی معلومات کی تصویروں کو اپنے ڈیجیٹل کیمرے میں محفوظ کرنے لگا۔ ایک پیشہ ور مصور کی طرح ہر زاویے سے تصویریں اتارنے کے بعد اس نے فائل واپس رکھی اور تجوری کو بند کیا اور باہر نکلنے کی تیاری کرنے لگا۔ دوبارہ بجلی بند کرنے کے لیے اس نے چیئرمین کے روم سے اٹیچ باتھ روم کا بلب سکے کے ساتھ فیوز اڑانے کے لیے استعمال کیا، اور پہلے کی طرح اس بار بھی شارٹ سرکٹ کی وجہ سے جنریٹر بند ہو گیا۔ اب جنریٹر دوبارہ آٹومیٹک سٹارٹ ہونے میں 2 منٹ کا ٹائم تھا، اور ان 2 منٹ میں وہ اس عمارت سے بآسانی نکل سکتا تھا۔ کسی کو کانو کان خبر نہ ہوتی کہ کوئی اس ملک کی تباہی کا سامان اپنے ساتھ لے کر نکلنے میں کامیاب ہو چکا ہے۔ بھاگتے ہوئے اس نے چیئرمین آفس اور مرکزی دروازے کا راستہ طے کیا۔ باہر نکل کر آفس کے دروازے کو تالا لگاتے ہوئے دل ہی دل میں ہنسنے لگا کہ کتنی آسانی سے وہ کامیاب ہوا تھا۔ اتنی اہم دستاویزات جس کو چرانے کے لیے اسے مسٹر 100% جیسے تجربہ کار اور زیرک ایجنٹ کو منتخب کیا گیا تھا، یہ کام تو کوئی بھی معمولی ایجنٹ آسانی سے کر لیتا۔ تالا لگانے کے بعد جیسے ہی وہ پلٹا، اس پاگل کو عین پیچھے کھڑا دیکھ کر گھبرا گیا۔ اس کے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ اسے اچھی طرح یاد تھا کہ باہر نکلتے ہوئے اس نے بڑی احتیاط سے چاروں طرف نظر دوڑائی تھی۔ اسے کوئی آدم ذات تو کیا، کوئی جانور تک نہیں دیکھ رہا تھا۔ ایسے میں یہ پاگل ایک بھوت کی مانند اسے عین پیچھے نمودار ہوا تھا۔ اس کا حیران ہونا
फितरी था। फिर अचानक उसे ख्याल आया कि शायद ये पागल उसे देखकर पेट के हाथों मजबूर होकर उसके पीछे आया, कुछ पैसे मिलने की आस में जिनसे वो पेट की आग बुझा सके। हाँ, ये तो पागल है जिसको वो पिछले 6 सालों से वहाँ देख रहा था। भला मैं इसको देखकर क्यों परेशान हो गया, उसे भला क्या खतरा हो सकता था। ये सोचकर उसने अपनी जेब से चंद रुपए निकालकर पागल की तरफ बढ़ाए, लेकिन पागल का रद्द अमल समझा रहा था कि दाल में कुछ काला है, क्योंकि उस पागल की पूरी तवज्जो उस कैमरे की तरफ मरकूज थी जिसमें एटमी तनसीबात की तस्वीरें थी। वो कैमरे को पथराई नजरों से देखे जा रहा था। अचानक उसके दिमाग में खतरे का अलार्म बजना शुरू हो गया। नहीं, ये पागल नहीं है, इसका कैमरे को देखने का अंदाज बता रहा है कि इसे कैमरे के अंदर छुपे राज का इल्म है। लेकिन हामिद ने उसे अपने दिमाग के अलार्म को नजरअंदाज करते हुए पैसों में चंद नोटों का इजाफा करके दोबारा उसकी तरफ बढ़ाए। लेकिन अब की बार पागल ने नोटों को नजरअंदाज करने की बजाय उन्हें पकड़कर फेंक दिया और हाथ से कैमरे की तरफ इशारा किया, जैसे कह रहा हो कि उसे नोटों की नहीं, इस कैमरे की जरूरत है। हामिद के अंदर का सीक्रेट एजेंट एकदम बेदार हुआ और उसने अपनी कमर के साथ बंदे होलिस्टिक की तरफ हाथ बढ़ाया जिसमें उसका पिस्तौल था। लेकिन उसकी पिस्तौल निकालने की हसरत ही रह गई, क्योंकि वो पागल जैसे पहले ही उसके इरादे से वाकिफ था। उसने बिजली सी तेजी से उसके बढ़ते हाथों को अपने हाथ की गिरफ्त में जकड़ लिया। अचानक हामिद दर्द से दौरा हो गया। उसे लगा कि उसका हाथ किसी आहनी शिकंजे ने जकड़ लिया हो। उसकी आहनी गिरफ्त से हामिद को लगा कि अगर वो थोड़ी सी ताकत और इस्तेमाल करे तो उसकी कलाई तोड़ डालेगा। हामिद अपनी पूरी ताकत जमा करके कैमरा उस पागल के मुंह पर दे मारा, लेकिन उसकी हैरत की इंतहा न रही, क्योंकि पागल वैसे का वैसा उसके सामने खड़ा था और ऐसा लगता था जैसे कैमरा किसी दीवार पर लगा हो। पागल की गिरफ्त या उसके चेहरे के तासरात पर कोई असर नहीं हुआ था और पागल की नजरें गोया ये कहकर चढ़ा रही थी कि एक बार फिर कोशिश करके देखो। अचानक हामिद ने महसूस किया कि किसी ने उसके सर पर हथौड़ा दे मारा हो, मगर वो हथौड़ा नहीं था, उस पागल का गुस्सा था। उसके बाद हामिद के चिरागों में रोशनी ना रही। हामिद को होश आया तो उसने अपने आप को बंधा हुआ पाया अपने ही कमरे में, जो उसका सरकारी क्वार्टर था, और वो पागल उसके सामने खड़ा कैमरे से तस्वीरें मिटाने में मसरूफ था। हामिद उससे मुखातिब हुआ, मिस्टर पागल, ये तो मुझे पता चल गया है कि तुम पागल नहीं, लेकिन ये नहीं पता कि तुम किस इदारे से ताल्लुक रखते हो। कौन हो तुम? सिर्फ इतना बता दो कि मिस्टर 100% को मात देने वाला कौन था। मैं सिर्फ इतना जानना चाहता हूँ कि ये कौन सी ताकत है जिसने मेरे जैसे इंतहाई तजुर्बाकार एजेंट के बेदाग रिकॉर्ड को दागदार किया। मुझे इस बात से कोई सरोकार नहीं कि तुम मुझे जिंदा रखते हो या मार डालते हो। सिर्फ इतना बताओ कि मिस्टर 100% ने जिस हस्ती से शिकस्त खाई वो कौन था। मुझे मेरे जानने वाले मिस्टर 100% कहकर पुकारते हैं। तुम्हारी पहचान क्या है? मैं राह का सबसे होशियार एजेंट हूँ। मुझे हराना किसी मामूली आदमी के बस की बात नहीं। कौन हो तुम? इंटेलिजेंस ब्यूरो, मिलिट्री इंटेलिजेंस, पुलिस, रेंजर या कोई आम आदमी? गैर मुतवक्के तौर पर हामिद को उस पागल की आवाज सुनाई। तुम क्यों पूछ रहे हो? तुम तो मुझे अच्छी तरह जानते हो। मैं एक पागल ही हूँ। मैं वो पागल हूँ जो अपने वतन की मोहब्बत में पागल हुआ हूँ, जिसे सिर्फ और सिर्फ अपने वतन से दीवानगी की हद तक मोहब्बत है। मैं वो पागल हूँ जो अपनी महबूबा की तरफ आंख उठाने वालों को अपनी दीवानगी के समुंदर में बहाकर गर्क कर दूं। मैं वो पागल हूँ जो अपने महबूब वतन की तरफ देखने वालों को अपने पागल इश्क की आग में जलाकर राख कर दूं। मैं वो पागल हूँ जिसे वतन की मोहब्बत में ना सर्दी महसूस होती है, ना गर्मी, ना लजीज खाने की तलब, ना अच्छे कपड़ों की, ना बहादुरी के मेडल, ना कोई सरकारी मुराद, ना बीवी बच्चों का प्यार, ना माँ बाप की शफकत, ना दोस्तों की महफिल, ना पैसे की तलब। मुझे इन सब से कोई सरोकार नहीं। मेरी सिर्फ इतनी ख्वाहिश है कि जब मैं वतन की हिफाजत करते शहीद हूँ तो मेरा ज़मीर मुझे शाबाशी दे और मेरे होंठों पर मुस्कुराहट हो और मेरा नाम उन पागलों की लिस्ट में लिखा जाए जिन्होंने अपने वतन के लिए अपनी जान कुर्बान की। मैं वो मजनू हूँ जिसकी लैला उसका वतन पाकिस्तान है। मैं एक पागल हूँ और एक पागल ही इस वतन की हिफाजत कर सकता है, जिसकी सालमियत दुश्मनाने इस्लाम की तबाही है, जिसकी वजह से कुफार और दजाली ताकतें मुत्तहिद होकर इसे सफाई हस्ती से मिटाने की नाकाम कोशिशें कर रही हैं। लेकिन हिफाजत सिर्फ हथियारों से नहीं, इसके लिए सबसे ज़रूरी होती है वतन की मोहब्बत और मर मिटने का पागलपन। हाँ, मैं पाकिस्तान के उन बेशुमार गुमनाम पागल सिपाहियों में से हूँ जिन्होंने सिर्फ और सिर्फ एक ही बेड़ा उठाया हुआ है। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। कौन हमारा रहनुमा? मोहम्मदुर रसूलुल्लाह। तो मुझे पागल कहकर बुला, मुझे फख्र होगा कि मैं ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह के इश्क में पागल हूँ। कसम उस रब्बुल आलमीन की कि अगर खुदा मुझे 1000 जिंदगियां अता करे तो भी मैं हर जिंदगी में ऐसा ही पागल कहलाना चाहूँगा, क्योंकि इससे बढ़कर कोई इज्जत नहीं जो इज्जत रब्बुल इज्जत और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर उनके बंदू की है, जो उनके नाम और दीन की हिफाजत करते हुए जामे शहादत नोश करते हैं। पागल पिस्तौल पर साइलेंसर लगाते हुए बोला, मेरी ताकत
اور عزم کے سامنے کفار کی تمام دنیاوی طاقتیں ہیچ ہیں، کیونکہ میری زندگی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سے شروع اور لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پر ختم ہوتی ہے۔ ہاں، کیونکہ تمہاری موت میں صرف چند لمحے باقی ہیں تو میں تمہاری آخری خواہش پوری کروں گا۔ تو سنو، میں ISI ہوں، میں پاکستان کے ناقابل تسخیر دفاع کی آخری لکیر ہوں۔ اس کے ساتھ ہی سائلنسر لگے پستول نے ایک ہلکی سی آواز کی اور پگھلا ہوا سیسا حامد کے ماتھے میں پیوست ہوا۔ حامد حیرت بری آنکھوں سے دل ہی دل میں اس پاگل پن کی داد دیتے ہوئے ہمیشہ کے لیے ابدی نیند سو گیا۔ یہی ISI کا اصول ہے، پاکستان کی طرف بری نظر سے دیکھنے کی صرف ایک سزا، موت۔ پاگل نے بڑے آرام سے حامد کی جیب پر ہاتھ صاف کیا اور کمرے سے چند بیش بہا قیمتی چیزیں اپنے قبضے میں کی اور باہر جا کر گٹر میں ڈال دیں۔ اس کے بعد اپنے کچرے کے ڈبے کے پاس آرام سے سو گیا۔ صبح اخبار میں خبر تھی کہ نامعلوم ڈکیتوں نے پاکستان کے سرکاری ادارے کے ملازم کے گھر ڈاکہ ڈالا اور مزاحمت کے دوران ملازم، جس کا نام حامد بتایا جاتا ہے، ڈکیتوں کی گولی سے جاں بحق ہو گیا اور ڈکیت گھر سے قیمتی زیورات اور نقدی لے کر فرار ہو گئے۔ پولیس نے نامعلوم افراد کے خلاف مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی ہے۔ پاکستان کے تمام گمنام محافظوں اور سپاہیوں کو پاکستانی عوام کا سلام۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ہمارے چینل دی انفو ٹیچر کو سبسکرائب کیجیے اور اپنی رائے سے ہمیں کمنٹس میں ضرور آگاہ کیجیے گا، اور ISI سے اپنی محبت کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔